बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप सबको ईद मुबारक। अल्लाह ताला आप सबको ईद की खुशियाँ नसीब फरमाए, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आज का जो व्लॉग है वो बड़ा अहमियत का हमल है, इस वजह से कि दो चीज़ें साथ साथ चल रही। एग्जेक्टिव पार्लिमान और फिर एग्जेक्टिव और पार्लिमान का जो मुकाबला वो है जनाब अदलिया से। और दूसरी खबर इमरान खान की बेचैनी, और वो रातों को सो नहीं रहे, उनको नींद नहीं आ रही, सारी रात जागते हैं कि मुझे पकड़ ना लिया जाए। फ़ोन करते हैं, कारकुनों को भी कहते हैं इधर रहना, फ़ोन करते हैं तो MNAs के टिकट होल्डरों को जाना नहीं है। और आज तो इसके बावजूद कि लाहौर हाई कोर्ट ने कहा, इसके बावजूद कि जो आपके इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने कहा कि जनाबे वाला आप जो है इनको हरासा ना करें, हुकूमत से कहा। लेकिन उसके बावजूद उनको शक है कि मुझे ईद की छुट्टियों में पकड़ लिया जाएगा। आज बुशरा बीबी ने एक दरख्वास्त वज़ीर आज़म को लिखी, निगरान वज़ीर आला को भी लिखी कि जनाब हमें गिरफ़्तारी का खदशा है। अच्छा, दरख्वास्त भी उनको दे रही हैं जिनसे गिरफ़्तारी का खदशा है, ठीक है जी। और धमकियाँ भी उनको दी जा रही हैं और कहा जा रहा है कि अगर आप हमें सिक्योरिटी फराहम नहीं करेंगे तो हम आला अदलिया से आला अदालतों से रुजू करेंगे। भाई वो अदालतों ने कह दिया, और राना सनाउल्लाह कह रहा है, अता तारड़ कह रहा है, बल्कि राना सनाउल्लाह से बड़ी गारंटी तो कोई नहीं ना। राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि हमारा इनको पकड़ने का ईद की छुट्टियों में कोई प्रोग्राम नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो खौफजदा हैं, डरा हुआ है, सहमा हुआ है। और कारकुनों से कहता है खिताब करते हुए कि जो बुज़दिल होता है, जो डरपोक होता है, वो लीडर नहीं बन सकता। जो लीडर होता है, जो बहादुर होता है, वो सादिक और अमीन होता है। लेकिन डर रातों की नींद ख़राब करती है, बेचैनी है, बड़बड़ाते हैं, ख्वाब देख, अगर सोते हैं आँख लगती तो अजीबोगरीब ख्वाब सकते हैं, और वो फिर ख्वाब में जो कुछ होता है उसको अपना एक तसव्वुर, एक आइडिया बनाकर पेश कर देते हैं। क्या बात है। दूसरा, आज एक फ़ैसला हुआ, फ़ैसला नाफज हो गया। वो है जी सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस जो बिल है 2023, वो हो गया नाफज, कानून बन गया। देखो, कानून बनने से कोर्ट किस पार्लियामेंट को नहीं रोक सकती। सुप्रीम कोर्ट ने इसके जो 3 रुकनी बेंच है उसके ऊपर अमल दरामद रोका। जिस दौरान अमल दरामद रोका उस दौरान वो बिल पास होकर दोबारा सदर ममलकत की तरफ चला गया। सदर साहब ज़ाहिर है PTI के वर्कर हैं, उन्होंने और बिल तो पास कर दी, इस पे साइन नहीं किए। लेकिन वो नहीं साइन किए, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो 10 दिन के अंदर ना भी साइन करते तो वो कानून बन जाना था। उन्होंने वापस भिजवाया, 10 दिन पूरे हो गए थे 20 अप्रैल को। आज 21 अप्रैल है, 11वें दिन था, तो आज सुबह उन्होंने उसको नोटिफाई कर दिया और गजट नोटिफिकेशन के लिए प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन को कौमी असम्बली ने भिजवा दिया। अब वो कानून बन गया। अमल दरामद वो हुकूमत उसके ऊपर कराए या ना कराए, वो कानून बन चुका। और उससे फ़ायदा किसको होगा? अब उसको फ़ायदा उठाने वाले भी देख लें। उसमें जनाब मियां नवाज शरीफ साहब को फ़ायदा होने जा रहा है, वो अपील दायर कर सकते हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी को फ़ायदा हो सकता है, जहांगीर तरीन को फ़ायदा हो सकता है, निहाल हाशमी को फ़ायदा हो सकता है, वो दानियाल अजीज़ को हो सकता है। तो ये लोग अगर वो वहाँ पे जाएँ, इवन को वो तलाल चौधरी, उसको भी हो सकता है। जिन जिन लोगों को माजी में खुद नोटिस के तहत सज़ा दी गई, वो अब अपील दायर करेंगे और 30 दिन के अंदर अपील दायर कर दें तो उनको वो फ़ायदा मिल सकता है। दूसरा, पार्लियामेंट की बालादस्ती के ऊपर ये कानून बनाकर इसको नाफज करके, क्योंकि वो फ़ौरन नाफजुल अमल हो गया, हुकूमत ने एक मैसेज दे दिया। मैसेज ये दे दिया कि भाई हमारा करने का काम हमारा है, अदलिया जो काम कर रही करते जाएं आप अपना काम, जो हमारा काम है वो हम करेंगे।
اور وہ کر رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کو قانون سازی سے کوئی نہیں روک سکتا، وہ قانون سازی انہوں نے کر دی، اور اس قانون سازی کو جب کر دیا، آج وہ نافذ العمل ہو گئی، تو اب ایک ٹکراؤ دوبارہ شروع ہو گیا۔ عدالت کہتی ہے عمل درآمد رک گیا، گورنمنٹ کرتی ہے قانون بن گیا، عمل درآمد ہوگا، اپیل کا حق مل گیا۔ اور اب تو یہ بھی ایک بہت بڑا ہو گیا کہ اب چیف جسٹس آف پاکستان اس قانون کے تحت خود از خود نوٹس نہیں لے سکتے، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، یعنی کہ پہلے 3 معزز جج صاحبان جو کہ سینیارٹی کے حساب سے چیف جسٹس کے ساتھ پہلے دو ہیں 3 رکنی، وہ کمیٹی بنے گی، وہ اس کا فیصلہ کرے گی۔ اور اسی طرح جو بینچ بنے گا، بینچ کی جو تشکیل ہوگی وہ بھی ایک کمیٹی بنائے گی، صرف چیف جسٹس نہیں بنائے گا۔ جو کانسٹیٹیوشنل جو آئینی پٹیشنز ہوں گی ان کو سننے کے لیے جناب 5 رکنی بینچ بنانا پڑے گا آپ کو، کم از کم 5 رکنی، کم از کم، یہ لارجر بینچ ہوگا۔ اور نظر ثانی اپیل کے کسی بھی مرحلے میں جو مخالف فریق ہے اس کو جو ہے وہ رائٹ ہوگا، حق حاصل ہوگا کہ وہ جو ہے کر سکے، اس کے اوپر نظر ثانی اپیل کر سکے، یہ اس کو حق حاصل ہوگا کہ وکیل اپنی مرضی کا کر سکے۔ نمبر 3 اس میں جو بات آئی وہ یہ بات آ گئی کہ جناب اعلیٰ کہ نواز شریف ہو، جناب جہانگیر ترین ہو، یہ بھی اب اس سے مستفید ہو سکیں گے۔ اب کورٹ نے تو عمل درآمد روکا ہوا، گورنمنٹ کہے گی قانون بن گیا، نافذ ہو گیا، ہم تو اس کو مانیں گے۔ کل کو اگر چیف جسٹس نوٹس لیتے ہیں از خود نوٹس، تو حکومت تو کہے کہ بھئی آپ نوٹس نہیں لے سکتے، کیونکہ حکومت اس بینچ کو ہی نہیں مان رہی۔ اس بینچ کے خلاف حکومت نے قرارداد پاس کی ہوئی ہے۔ اس دن ان سے پوچھا کہ اگر اس بینچ کے خلاف قرارداد پاس کی ہے تو آپ اس کے سامنے پیش کیوں ہوئے یہ الیکشن فنڈز والے کیس میں؟ تو انہوں نے کہا جی وہ تو ہم احتراماً اور اخلاقاً پیش ہوئے، ادروائز ہم اس بینچ کو مانتے نہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا بھی یہی موقف تھا، اس نے کہا میں تو جب اس بینچ کو نہیں مانتا، اس بینچ کو نہیں مانتا، حکومت کو بھی نہیں ماننا چاہیے، تو حکومتی وزراء وہاں پہ کیوں گئے؟ اٹارنی جنرل آف پاکستان نمائندگی کے لیے کافی تھے۔ تو یہ چیزیں اب حکومت کے اندر بھی محسوس کی جا رہی ہے کہ ہمیں اس کے بینچ کے سامنے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے، کیونکہ عید کے بعد پھر ایک بہت بڑا کرائسس سامنے ہے۔ 27 تاریخ کو پیسے نہ دیے، کورٹ ایک بڑا آرڈر جاری کر سکتی ہے، لیکن حکومت بھی، کابینہ بھی اور پارلیمنٹ کے جو اراکین ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم تو نائل ہونے کے لیے تیار ہیں، ہمیں بلا لیں، لائن میں کھڑا کر دیں، ہم اپنا موقف دیں گے، اگر پوری کابینہ کو نائل کرنا کر دیں، وزیر اعظم کو کرنا ہے کر دیں، ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ 14 مئی کا الیکشن نون لیگ نہیں ماننے جا رہی، کوئی گہما گہمی نہیں ہے، کوئی ٹکٹ شکٹ نہیں ہے کسی کو، وہ کہتے ہیں جی ہم 14 مئی کا الیکشن مانیں گے ہی نہیں۔ جن لوگوں نے کاغذ جمع کرائے اپنی آزاد حیثیت میں جمع کروائے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو سچویشن بنی ہوئی ہے، یہ جو معاملہ بنا ہوا ہے، یہ بھی اس وقت جو ہے دیکھنے کا اور سوچنے کا ہے۔ آنے والے دنوں میں بہتری نہیں نظر آ رہی، مزید اب ایک بحرانی کیفیت پیدا ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔